नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप जानते हैं रज़ा अकेडमी जो जिसके बानी हैं अलहाज सईद नूरी साहब क़िबला दामत बरकातुहुमुल क़ुद्सिया, और उनके साथ में बहुत से उलमा अवाम जुड़े हुए हैं। और आप ये भी जानते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह वो कोई सा भी मसला हो तो हर मसले में पेश पेश नजर आते हैं, चाहे वो संभल का मामला हो या अजमेर मोहल्ला का मामला हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने जो पिटीशन दायर की थी उसी पर फिर सुनवाई भी हुई और फिर पाबंदी भी लगी, जिसमें कि कई उन्होंने सफर भी किए उस दौरान। और आपने देखा होगा कि अलहाज सईद नूरी साहब क़िबला और उनकी पूरी टीम ने वहां पर जज भी किए थे और उसके जजों से वकील भी किए थे, और उसके बाद में वह अपना इस मुकदमे के लिए वहां पर कई मरतबा उन्होंने सफर भी किया, जैसे जैसे तारीख मिलती गई। इसके अलावा इसकी तारीख को अगर देखें तो बहुत पुरानी तारीख है। हर मसले में बड़े संजीदगी से अपने उसको लेते हैं, और मुद्दे जो भी होते हैं जो आवाम से जुड़े हुए हैं, कौम से जुड़े हुए हैं, दीनी फलाही जो भी मुद्दे होते हैं तो उनको बड़े अच्छे अंदाज में उठाते हैं। ऐसे ही एक मसला मेरी निगाहों से गुजरा, जो रज़ा अकेडमी का एक ग्रुप है उससे मैं अल्हम्दुलिल्लाह जुड़ा हुआ हूँ। मेरे पास जैसे ही ये खबर मौसूल हुई तो मैंने चाहा कि जिसकी तरफ तवज्जो कम लोगों की जाती है तो अल्हम्दुलिल्लाह ये बानी इमाम बानी रज़ा अकेडमी अलहाज सईद नूरी साहब क़िबला ने उस पर आकर के बड़ी अच्छे अंदाज में अफसोस का इजहार किया, और सरकारों से क्या मुतालबा किया है इंशाअल्लाह वो 1-1.5 मिनट की वीडियो हम इसकी आपको दिखलाएंगे। और आपको ये हम बताना चाहते हैं कि देखिए जो हमारी सही तंजीमें हैं हमें उनसे जुड़ कर रहना चाहिए, क्योंकि वो उन मसलों पर नजर रखते हैं जो कौम से जिन मसलों का कौम से बहुत गहरा ताल्लुक है, इसलिए उनकी नजर बनी रहती है। तो इस मसले पर किसी की शायद अभी तक मैंने ना कोई प्रक्रिया देखी है, ना कोई इस तरह की पेशकदमी देखी है जिस तरह से कि हाजी सईद नूरी साहब क़िबला ने इस पर आकर के ये कदम उठाया और ये सरकार से मुतालबा किया। क्या है पूरा मामला आप समझ जाएंगे कि उन्होंने 1924 से लेकर के 1917 तक 2017 तक 1924 से लेकर 2017 तक बहुत सी ऐसी किताबें शाये हुई, लिखने वालों ने लिखी। ना जाने उस वक्त में क्या उनके मंशे थे, उनके जो मकासिद थे शायद वो यही रहे कि कौम के दरमियान में फाड़ पैदा करना, इंतशार पैदा करना, कौम को आपस में लड़वाना। हो सकता कि उस वक्त में उन्होंने मौजूदा सरकारों से पैसे पकड़े हों, ऐसे मुसन्निफीन रहे। तकरीबन 50 से जायद ऐसी किताबें हैं जिनके ऊपर पाबंदियां आयद हैं। क्यों पाबंदी आयद की गई? इसलिए कि जब वो किताबें छपी तो उनसे जो दूसरे विशेष के लोग थे, खास धर्म के लोग थे, तो उनको चोट पहुंचाई गई है, उसमें कुछ गुस्ताखियां की गई हैं, तरह तरह की किताबें हैं वो पूरी फहरिस्त है उनके पास में, उन्होंने नेट से हासिल की है, तो वो दिखाएंगे भी इस वीडियो में, आप भी देखेंगे। तो उन्होंने इस तरह की कई किताबें कि जिसमें कि महाराष्ट्र का ही मसला है, एक किताब थी वो उसमें अलहाज सईद नूरी साहब क़िबला बता भी रहे हैं कि जिसमें कि तकरीबन 12 लोग शहीद हुए थे, उस वक्त में इतने दंगे फसाद भी हुए थे उस किताब के शाये होने की बुनियाद पर। अब उससे पाबंदी हटा दी गई। वो क्या मंशा है इस वक्त में? इस तरह से पाबंदियां जिन किताबों पर लगी हुई थी, क्यों लगी थी उस वक्त में पाबंदियां? इसीलिए लगी थी ना कि उन किताबों की बुनियाद पर कौम के दरमियान इंतशार पैदा हो रहा था, उससे आए दिन आग में कौम झुलसती जा रही थी। जब पाबंदियां आई थी तो आज उन पाबंदियों को हटाया क्यों जा रहा है? इसका मतलब फिर यह है कि जिन मुसलमानों की कुर्बानियां उसमें हुई हैं तो आज उनकी कुर्बानियां भी रायगा नजर आती हैं। यूं समझ लीजिए कि जो मुसलमान हैं तो उनके जख्मों पर नमक छिड़कने का काम किया जा रहा है। यही बात अलहाज सईद नूरी साहब क़िबला ने भी कही है। तो इसमें ऐसा लगता है कि वो कह रहे हैं, बड़ी अच्छी बात कही है उन्होंने, कि जो अदालतें हैं वो शायद अपने जो फैसले जो होना चाहिए सही फैसला वो कम कर रही हैं, वो हुक्मरानों की मंशा के मुताबिक फैसले ज्यादा करती नजर आ रही हैं। तो वो अपील भी कर रहे हैं कि जैसे कि इन पर पाबंदियां आयद थी तो उनको बरकरार रखा जाए, वरना इससे सिवाय
قوم کے درمیان میں انتشار کے اور کچھ نہیں ہوگا۔ اس لیے آپ دیکھتے چلیں اس 1.5-2 منٹ کی ویڈیو کو، کس انداز میں انہوں نے حکومت سے اپیل کی ہے اور کس انداز میں یہ اپنی بات کو رکھ رہے ہیں۔ آئیے سماعت کرتے ہیں، اس کو سنیے اور آپ بھی اس سنگین مسئلے کو سمجھیے، اور آپ بھی اپنے انداز میں، جو بھی وکیل حضرات ہیں، پڑھے لکھے حضرات ہیں، وہ بھی اپنے انداز میں اس مسئلے کو اٹھائیں اور اس پر اپنے قلم سے لکھنے کا ہے تو قلم سے لکھیں، اور باقی جو حضرات اپنے جس طرح سے بھی اس میں کارروائی کر سکتے ہیں، قانونی کارروائی، تو ان کو قانونی کارروائی بھی کرنا چاہیے۔ جو بھی تنظیمیں ہیں، میں بھی ان سے گزارش کرتا ہوں، ان کو بھی اب میدان میں آنا چاہیے تاکہ قوم کے درمیان میں کسی طریقے کا انتشار نہ ہو، ہمارے اس ملک میں انتشار نہ ہو۔ دیکھیے کیا بیان کر رہے ہیں حضرت، سماعت فرمائیے۔ دیکھیے یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ اس قسم کے جو آرڈر آتے ہیں حکومت کو فیصلہ کرنا چاہیے، مگر ہو یہ رہا ہے کہ حکمراں جو ہیں وہ اپنی منشا کورٹ کو بتاتے ہیں اور کورٹ اسی اعتبار سے فیصلہ کرتی ہے۔ یہ دیکھیے میرے ہاتھ میں فہرست ہے، اس میں تقریباً ہندوستان میں 50 سے زیادہ کتابوں پر پابندی عائد ہے۔ یہ 1924 سے لے کر اور 2017 تک کی لسٹ ہے جو نیٹ سے نکالی گئی ہے۔ 50 سے زیادہ کتابیں ہیں جن پر پابندی لگی ہوئی ہے، اور اس کتاب پر سے شیطانی ورثے سے کتابیں ہٹانا، اس کے پر اس سے پابندی ہٹانا، یہ بڑی افسوسناک بات ہے۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ 98 میں بمبئی کے اندر احتجاج ہوا تو 12 مسلمانوں کی شہادت ہوئی تھی۔ اتنا بڑا یہ معاملہ تھا، اور اتنے بڑے معاملے کو بہت ہلکے سے لیا جا رہا ہے۔ ہندوستان کے سب سے بڑے عالم تاج شریعہ مولانا اختر رضا خان اظہری نے سن 1988 میں فتویٰ دیا اس کتاب کے اور رشدی کے خلاف، اور اس کے بعد میں ایران کے مذہبی رہنما خمینی صاحب نے 89 میں یہ فتویٰ دیا۔ 14 فروری 89 کو ان کا فتویٰ آیا، اور اسی دن بمبئی میں احتجاج ہوا تھا، اور اس کے اندر 12 مسلمان شہید ہوئے تھے۔ اتنا سینسیٹیو مسئلہ ہے، اور کورٹ نے اس کو بڑی آسانی سے اجازت دے دی، اور کتابیں بک رہی ہیں۔ اس سے مسلمانوں کے زخموں پر نمک چھڑکنے کا کورٹ نے کام کیا ہے۔ لہذا حکومت کو چاہیے کہ اس پر پابندی تھی اس کو برقرار رکھا جائے۔ 50 سے زیادہ کتابوں پر آلریڈی پابندی ملک میں، ہمارے ملک ہندوستان میں عائد ہے۔ اس کتاب سے پابندی ہٹانے کا کیا مطلب ہے؟ یہ سوائے اس کے کہ مسلمانوں کے زخموں کو کریدا جائے اور اس پر نمک پاشی کی جائے، اس کے علاوہ اور کیا کہا جا سکتا ہے؟ لہذا حکومت سے ہماری گزارش ہے کہ اس پر جس طریقے سے پابندی آئی تھی اس کو بحال رکھا جائے۔ آئے دن آپ بھی دیکھتے رہتے ہیں اس طرح کے بہت سے بکواس کرنے والے کتابیں لکھتے ہیں، غلط سلط ٹپڑی کسی کے اوپر، کسی مذہب کے اوپر، اس طرح کی یہ کتابیں ہیں۔ تقریباً 50 سے زائد کتابیں ہیں جن کے اوپر پابندی عائد ہے۔ تو اب انہوں نے رضا اکیڈمی سے یہ الحمدللہ قدم اٹھایا گیا اور یہ آواز بلند کی گئی ہے کہ اس پابندی کو برقرار رکھا جائے، اور اس میں وہ بھی یہ بھی کہتے نظر آتے ہیں عدالتوں کو بھی چاہیے کہ وہ اگر ملک کے حالات کو بہتر رکھنا چاہتے ہیں تو یہاں پر بہتر ماحول تبھی رہ سکتا ہے کہ جب کہ یہاں پر امن کو پھیلانے والی کتابوں کو ہی شائع کیا جائے، اور اس طرح کی جن پر پابندی عائد ہو چکی ہیں ان پر پابندی برقرار رکھی جائے، ان پر سے پابندی نہ ہٹائی جائے۔ اب وہ جب پابندی ہٹے گی، وہ اب کتابیں بک رہی ہیں، سیل ہو رہی ہیں، ان کو پڑھا جائے گا، لوگوں میں پھر ایک دوسرے کے اوپر ٹپڑی ہیں، تو اس سے کیا ہوگا؟ ملک کے حالات ہی خراب ہوں گے۔ تو یا تو جان بوجھ کر کے اس طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں۔ بڑی اچھی آواز اٹھائی ہے الحاج سعید نوری احمد صاحب قبلہ نے، رضا اکیڈمی کے جو بانی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ اس تنظیم کو اور بھی مضبوط فرمائے، اور ساتھ ہی ساتھ سب کی خدمات کو قبول فرمائے، اور ہم سب کو بھی اس طرح کے معاملات میں ایک دوسرے کا ساتھ دینے کی توفیق رفیق عطا فرمائے، ہمارے ملک میں خوشحالی عطا فرمائے، امن و سکون کا قائم فرمائے، شر پسندوں کے شر سے، فتنہ گروں کی فتنے بازیوں سے سبھی کو محفوظ و مامون فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔